फरियाद तुझ से करता है ऐ शाम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ाल अल-हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम इन्नी उरीदु अन अमर बिल मरूफ व अनहा अनिल मुनकर। मोहतरम नाज़रीन, हमारी बहस मुहर्रिकात और मकासद आशूरा और मकासद क़याम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे चल रही थी। हमने पिछली बहसों में ये अर्ज़ करने की कोशिश की है कि हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की इस अज़ीम जिहाद, इस अज़ीम शहादत के मकासद क्या थे, मुहर्रिकात क्या थे, कौन सी ऐसे वजह बनी, कौन सी ऐसी वजूहात थी जिनकी वजह से हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम ने क़याम फरमाया और यजीद जैसे लईन फासिक और फाजिर के खिलाफ ऐलान जिहाद फरमाया। और जिहाद फरमा के चूँकि सबसे बड़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे बड़ा जिहाद किसी जालिम जाबर के सामने कलमा हक कहना है, तो उस जाबर और फासिक सुल्तान के खिलाफ ऐलान जिहाद फरमाया। और इस जिहाद में ना सिर्फ अपनी शहादत पेश की बल्कि अपने अजीज़ व क़रबा और हत्ता अपने 6 माह के बच्चे अली असगर को भी कुर्बान कर दिया। मोहतरम नाज़रीन, आज ये मुहर्रम अल हराम के अयाम में मुख्तलिफ चांद तलू होता है तो बहसों के दरवाजे खुल जाते हैं कि ये 2 शहजादों की जंग थी, माज़अल्लाह हुसैन इब्न अली ने खुरूज किया, मुख्तलिफ बहसें जो है वो लोग करते हैं। लेकिन ये भी तो देखना चाहिए कि वो क़याम, वो खुरूज किस गर्ज से किया। गर्ज यही थी कि दीन इलाही क्या बच जाए। वो जो इलाही दीन जिस पे यजीद जैसे फासिक और फाजिर हुक्मरान को मुसल्लत कर दिया गया और उसकी बैत ज़बरदस्ती ली जा रही थी, हुसैन इब्न अली ने इस यजीद को इस्लाम से दूर रखना था और यजीद के चेहरे पे जो नकाब पड़े हुए थे उसे उतारना था। तो ये खुतबा जो मेरा मौज़ूए कलाम भी है, इसमें मेरे मौला ने जो वसीयत इरशाद फरमाई उसका एक जुमला ये भी है कि मैं ये चाहता हूँ अन्नी उरीदु अन आमर बिल मारूफ, मैं ये चाहता हूँ कि मैं अमर बिल मारूफ करूँ व अनहा अनिल मुनकर, और बुराइयों से बचाऊँ लोगों को, नेकियों का हुक्म दूँ और मुनकरात से बचाऊँ। अज़ीज़ान, कुरान मजीद में ये सूरह आल इमरान में भी इरशाद है कि तुम में एक उम्मत ऐसी होनी चाहिए जो लोगों को अमर बिल मारूफ करे और नहीं अनिल मुनकर करे। अमर बिल मारूफ ये उसूल दीन में से है, वाजिबात में से है। हुक्म ये है कि जब इंसान कोई गलत काम होता देखे, गैर शरई काम होता देखे तो क्या करे, उसे ताकत के साथ रोके। अगर उसके पास इख्तियार है तो ताकत से उसे रोके, अगर ताकत से नहीं रोक सकता तो जुबान के जरिए उसे रोके, अगर जुबान से भी मना नहीं कर सकता तो कम अज कम दिल में उसे जरूर बुरा जाने। रसूलुल्लाह की भी हदीस है, नहजुल बलागा में मौला अली अलैहिस्सलाम का भी ये फरमान है कि कम अज कम दिल में उसे बुरा जाने। अगर तलवार से रोकेगा तो ईमान के सबसे बड़े दर्जे में फायदा, और अगर जुबान से रोकेगा ईमान का एक दर्जा कम, और अगर दिल में बुरा माने, अगर दिल से भी बुरा ना जाने तो समझ ले कि उसमें ईमान की कोई जो है वो रत्ती भर भी इजाफा नहीं है, ईमान की कमी है। तो जब पूरे मुआशरे पे यजीद की हुकूमत को गालिब करने के लिए कोशिश की गई, उसकी बैत लेने के लिए कोशिश की गई, मौलाना मदूदी का बहुत प्यारा जुमला है, उनसे किसी ने पूछा कि ये बताइए कि जब सब ने यजीद की बैत कर ली थी तो हुसैन इब्न अली भी कर लेते, हुसैन ने बैत क्यों नहीं की? तो उन्होंने पलट के एक बहुत अच्छा जवाब दिया और उसी में मैं समझता हूँ कि खुलासा है मेरी बात का। उन्होंने कहा कि जब हुसैन इब्न अली ने बैत नहीं की तो फिर सब ने क्यों की? जब हुसैन नवासे रसूल ने यजीद की बैत नहीं की तो फिर सब ने क्यों की? अजीज़ान नाजरीन, मोहतरम नाजरीन, इन मुहर्रम अल हराम के अयाम में हमें देखना ये है कि वो जिस मकसद के लिए हुसैन इब्न अली ने अपनी शहादत पेश की थी, क्या उन मकासद को हम हल कर रहे हैं? हुसैन इब्न अली ने अमर बिल मारूफ के लिए, नहीं अनिल मुनकर के लिए कोशिश की, और हदीस में भी है कि अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करने से ना रोज़ी में कमी हो सकती है, ना ये मौत को करीब ला सकते हैं। तो ये वाजिबात में से है। हुसैन इब्न अली के मकासद क़याम में एक मकसद ये अमर बिल मारूफ था। तो अजीज़ान नाजरीन, हमारी भी बहैसियत मुसलमान, बहैसियत हुसैन इब्न अली के मुहिब होने की हमारी भी ये जिम्मेदारी है कि हम अपने मुआशरे में अमर बिल मारूफ करें, और बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस मुआशरे में अमर बिल मारूफ की।
نہیں انل منکر کی. آج مغربی یلغار ہے ہمارے اس معاشرے پہ. دیکھ لیں یہ کچھ دنوں پہلے، یہ پچھلے مہینے 10 شوال کو عید الاضحیٰ کے دن میں ہی سویڈن میں جو واقعہ ہوا، قرآن مجید کو جلایا گیا اور قرآن کی بقا کے لیے حسین ابن علی نے شہادت. تو بحیثیت محب رسول و اہل بیت رسول و محب حسین ابن علی میرا حق ہے، جہاں تک میری اوقات ہے میں اس واقعے کی پرزور مذمت بھی کروں اور اس کے بارے میں لوگوں کو آگاہ بھی کروں، اور جہاں تک ہو سکتا ہے قرآن مجید کا دفاع بھی کروں. کیسے کروں دفاع؟ اس کا ایک حل جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ اپنے معاشرے میں قرآن مجید کی تعلیم کو رائج کریں. اپنے معاشرے میں قرآن کی تعلیم کی اہمیت کو اجاگر کیا جائے. خود گھروں میں قرآن مجید کی تعلیمات جو ہے وہ اس کا اہتمام کیا جائے، اور ان بچیوں کو جو ہے وہ قرآن مجید کی طرف راغب، اور اپنی اولاد کو قرآن مجید کی طرف ہم راغب کریں اور قرآن مجید کی تعلیمات ان کے سامنے رکھیں. قرآن مجید نہ صرف حفظ کرائیں بلکہ بامانی ان کا ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ انہیں یاد کرائیں، اور ان کی زندگیوں میں حکم بھی ہے، حدیث بھی ہے، اگر کوئی جوان اپنی جوانی میں قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے اور قرآن سے لگاؤ رکھتا ہے، پڑھتا ہے، تو اس کی قرآن اس کے گوشت خون پوست میں مل جاتا ہے اور اس کے حصہ بن جاتا ہے. تو بحیثیت حسین ابن علی کے محب کے ان محرم الحرام کے ایام میں میرا فریضہ ہے کہ میں قرآن مجید کی تعلیمات پر لوگوں پہ کو بھی آگاہ کروں اور خود بھی عمل کروں. یہ ضروری ہے کہ پہلے خود عمل کروں پھر لوگوں کو. آج کل ہو کیا رہا ہے کہ خود عمل ہم کم کر رہے ہیں، لوگوں کو جو ہے وہ زیادہ ترغیب دے رہے ہیں. تو امر بالمعروف کا تقاضا یہ ہے کہ پہلے خود عمل کیا جائے. قرآن مجید بھی یہ کہتا ہے نا، اے ایمان والو تم وہ بات کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو، لما تقولون ما لا تفعلون، تم وہ کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو. تو آج ہم کہتے بہت کچھ ہے لیکن کرتے کچھ نہیں ہے. تو امر بالمعروف کرنا یہ حسین ابن علی کی ذات کا ان کے مقاصد میں سے ایک مقصد تھا اور مین ہدف تھا حسین ابن علی کا. پھر فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے جد رسول اللہ کی سیرت پہ عمل کروں اور اپنے بابا علی بن ابی طالب کی سیرت پہ چلوں. تو آج کے اس پروگرام میں میں نے کوشش کی ہے کہ حسین ابن علی کے مقاصد میں سے، قیام کے مقاصد میں سے ایک مقصد جو مین ہدف تھا مولا حسین ابن علی کا وہ یہ تھا امر بالمعروف کرو. عزیزان ناظرین، اس معاشرے میں امر بالمعروف کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ہمارا میڈیا دیکھ لیں، ہمارے گھروں میں بچے کو میڈیا کے ذریعے سے، ویسے سوشل میڈیا کے ذریعے سے ایک مغربی یلغار کے میں رکھا جا رہا ہے اور ان کو جو ہے وہ اسلام سے دور کیا جا رہا ہے، قرآن سے دور کیا جا رہا ہے. اس چیز کو روکنا میرے پہ واجب ہے، آپ پہ واجب ہے، ہر مسلمان پہ واجب ہے کہ وہ امر بالمعروف کرے اور نہیں انل منکر کر کے محرم الحرام کی ایام میں حسین ابن علی علیہ السلام کی ذات سے متمسک ہو کے شہدائے کربلا کے غلاموں میں سے ہونے کا ثبوت دیں. آج کے لیے اتنا ہی کافی. وما علینا الا البلاغ المبین.